मलिक रियाज, इस नाम से आप बखूबी वाकिफ़ होंगे। इनका शुमार पाकिस्तान के 5 अमीर तरीन लोगों में होता है। ये 25 साल पहले एक छोटे से ठेकेदार होते थे। एक 5 मरले के किराए के मकान में रहते थे और बसों में सफ़र करते थे। लेकिन फिर ये एशिया के सबसे बड़े हाउसिंग प्रोजेक्ट के मालिक बन गए। पूरे मुल्क की रियल एस्टेट इंडस्ट्री को बदल कर रख दिया। इनकी नेट वर्थ 4000 अरब रुपए है। ये कितनी बड़ी रकम है, इसका अंदाज़ा आप पाकिस्तान के टोटल बजट से लगा लीजिए। पाकिस्तान का टोटल बजट 5500 अरब रुपए है, जबकि मलिक रियाज के प्रोजेक्ट्स की वैल्यू 3500 अरब रुपए है। और मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा जुर्माना भी मलिक रियाज को हुआ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें 470 अरब रुपए का जुर्माना किया और ये डॉलर्स में 4 बिलियन डॉलर्स बनते हैं। और हम IMF से सालाना 1.5 अरब डॉलर की किस्त लेते हैं। तो गोया मलिक रियाज IMF के बराबर जुर्माना अदा कर रहे हैं। मलिक रियाज ने यह कामयाबी कैसे हासिल की, इसकी सिर्फ और सिर्फ एक वजह है और मैं आपको आज की वीडियो में वो वजह बताऊंगा। और मेरा दावा है कि अगर आप भी वो काम कर लेंगे तो आप भी मलिक रियाज की तरह कामयाब हो सकते हैं। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिलती रहे। हम मलिक रियाज के फार्मूले की तरफ आते हैं। आज से कुछ महीने पहले तक मलिक रियाज पे बड़े खौफनाक किस्म के केसेस चल रहे थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पूरी गवर्नमेंट और तमाम सियासी जमातें इनके खिलाफ थीं। लेकिन इन बुरे हालात में भी मलिक रियाज साहब इत्मीनान से बैठे हुए थे। जब उनसे इस इत्मीनान की वजह पूछी गई तो वो हंस कर बोले कि ये सब लोग मिलकर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। इनसे पूछा गया क्यों, तो ये बोले कि मेरे तमाम बिजनेसेस में अल्लाह ताला हिस्सेदार है। परवरदिगार मेरा बिजनेस पार्टनर और मेरा शेयर होल्डर है और ये अपना नुकसान नहीं होने देगा। जब मज़ीद वजाहत पूछी गई तो उन्होंने बताया कि मैं जब भी कोई बिजनेस, कोई प्रोजेक्ट शुरू करता हूँ तो उसमें अल्लाह ताला को अपना हिस्सेदार बना लेता हूँ। अल्लाह का यह हिस्सा मेरे कारोबार की हिफाजत भी करता है और इसको तरक्की भी देता है। ये लोग मेरा तो कुछ ना कुछ बिगाड़ सकते हैं, मगर ये अल्लाह और इसके कारोबार का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। मलिक रियाज साहब की बात 100% दुरुस्त है, क्योंकि ये शुरू दिन से अल्लाह ताला को अपना पार्टनर बनाते आ रहे हैं। जब ये ठेकेदार थे तो पहले ये अपने मुनाफे का एक हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करते थे और फिर अपना हिस्सा घर लेकर जाते थे। और ये आज भी हर साल करोड़ों रुपए अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं। मुल्क में इनके लातादाद दस्तरखान चल रहे हैं और जहां पर ये 1 लाख लोगों को रोज़ाना खाना खिलाते हैं। मुल्क में स्टेट के दस्तरखान तो बंद हो गए, लेकिन इनके दस्तरखान 12 साल से चल रहे हैं। दर्जनों चैरिटी अस्पताल हैं, सैकड़ों मीठे पानी के कुएं हैं, हज़ारों तालिब इल्मों की फ़ीसें अदा हो रही हैं। ये रोज़ 2 ख़ानदानों को मुफ्त में घर भी देते हैं और मुल्क में सबसे ज़्यादा किडनी और लीवर ट्रांसप्लांट भी इस एक शख्स ने करवाए हैं। और ये अल्लाह ताला से शराकत दारी है कि जिसने इनका आज तक ना कोई कारोबार बंद होने दिया और ना ही इनकी ग्रोथ रुकी। ये आज भी कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने मुझे 470 अरब रुपए का जुर्माना किया, मैं ये भी अदा कर दूंगा, क्योंकि इसमें भी अल्लाह ताला का हिस्सा है। अल्लाह इसमें भी हिस्सेदार है। अल्लाह ये भी पूरा कर देगा और ये 100% तरक्की का वाहिद रास्ता है। आप अपने कारोबार में अल्लाह पाक को हिस्सेदार बना लीजिए और फिर यकीन कीजिए कि आप ज़रूर कामयाब होंगे। ऐसी बेशुमार मिसालें हैं जो मैं आपके सामने रख सकता हूँ। मसलन जुनैद जमशेद का ब्रांड जे डॉट, आप सब लोग इससे वाकिफ़ हैं। ये पाकिस्तान में गारमेंट्स का सबसे बड़ा ब्रांड है। जुनैद जमशेद ने जब कारोबार शुरू किया था तो ये बार बार नाकाम हो रहे थे। ये दुआ के लिए मौलाना नईम के पास चले गए। मौलाना ने उन्हें मशवरा दिया कि आप अपने कारोबार में अल्लाह को हिस्सेदार बना लें, आप कामयाब हो जाएंगे। जुनैद जमशेद ने ऐसा ही किया और फिर अल्लाह पाक को 33% का हिस्सेदार बना लिया। आप यकीन कीजिए कि अगले ही दिन काम चल पड़ा। ये लोग शुरू में मुनाफे का सिर्फ 33% खैरात करते थे। काम चल पड़ा तो उन्होंने सेल का 33% हिस्सा अल्लाह पाक के नाम कर दिया। इनका ब्रांड नेशनल से इंटरनेशनल हो गया। आपको ये जानकर हैरत होगी कि ये अपनी जिस प्रोडक्ट में अल्लाह का हिस्सा नहीं रखते वो नाकाम हो जाती है, और ये जिसमें परवरदिगार को अपना पार्टनर बना लेते हैं उस काम में पहिए लग जाते हैं। आपने सेवर फूड का नाम भी सुना होगा। ये पाकिस्तान में कुक्ड फूड का सबसे बड़ा ब्रांड है।
یہ لوگ روز 5000 دیگیں پکاتے ہیں۔ یہ ملک میں مرغی، چینی، گھی، چاول کے سب سے بڑے خریدار ہیں۔ 100 ٹرکوں میں ان کے چاول آتے ہیں، لیکن پھر بھی مانگ پوری نہیں ہوتی۔ سیور کی کامیابی کے پیچھے بھی اللہ کی شیئر ہولڈنگ ہے۔ یہ روزانہ سویٹ ہوم کے یتیم بچوں کو مفت کھانا پہنچاتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے کہ یہ یتیم بچے ان کی جس پروڈکٹ کو ہاتھ لگا دیں وہ کامیاب ہو جاتی ہے۔ چنانچہ یہ یتیم بچوں کو 14 قسم کے کھانے کھلاتے ہیں اور ان کے یہ 14 کھانے کامیاب ہیں۔ کراچی میں ایک ٹرسٹ ہے، سیلانی ٹرسٹ۔ یہ ٹرسٹ روزانہ بھوکوں کو 70 لاکھ روپے کا کھانا کھلاتا ہے اور یہ ان کے 2 درجن منصوبوں میں سے ایک منصوبہ ہے۔ مولانا بشیر فاروقی اس ٹرسٹ کے روح رواں ہیں۔ مولانا نے بتایا تھا کہ ہمارا ایک بھی ایسا ڈونر نہیں ہے جس نے ڈونیشن دینا شروع کیا ہو اور پھر اس نے ڈونیشن میں اضافہ نہ کیا ہو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ اس کے کاروبار اور اس کے ظرف دونوں میں اضافہ کر دیتا ہے اور پھر ڈونر بھی اپنا حصہ بڑھانے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ کراچی میں انڈس ہسپتال ہے اور یہ دنیا کا واحد ہسپتال ہے جہاں پر کوئی کیش کاؤنٹر نہیں۔ سر درد سے لے کر کینسر تک ہر شخص کا بالکل مفت علاج ہوتا ہے اور ہسپتال کا خرچ 12 ارب روپے سالانہ ہے اور یہ 12 ارب روپے لوگ دیتے ہیں۔ ان کے سی او ڈاکٹر باری نے بتایا تھا کہ انہیں آج تک کبھی پیسوں کی کوئی کمی نہیں ہوئی کیونکہ ہمارے سارے ڈونرز اللہ کے شیئر ہولڈرز ہیں۔ اللہ انہیں کمی نہیں آنے دے رہا اور یہ ہمیں کمی نہیں آنے دے رہے۔ آپ عمران خان کی بھی مثال لے لیجئے۔ عمران خان جب تک کھلاڑی تھے تو یہ 2000 کھلاڑیوں میں سے بس ایک کھلاڑی تھے، لیکن انہوں نے اللہ کے نام پر جب کینسر ہسپتال بنایا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں وزیر اعظم بنا دیا۔ ان کا ہسپتال آج تک بند نہیں ہوا۔ وجہ اللہ کی شیئر ہولڈنگ ہے۔ آپ اخوت کی مثال بھی لے لیجئے۔ یہ تیسری دنیا کی سب سے بڑی مائکرو فائنینسنگ ایجنسی ہے۔ یہ 10,000 روپے سے شروع ہوئی تھی اور آج یہ 200 ارب روپے کی آرگنائزیشن بن چکی ہے۔ یہ بلا سود قرضے دیتی ہے اور آج تک جس شخص نے بھی یہ قرضہ دیا اور جس شخص نے بھی یہ قرضہ لیا، اللہ کی شیئر ہولڈنگ کی وجہ سے اس کے کاروبار میں، استحکام میں اضافہ ہو گیا۔ یہ تو لوکل مثالیں تھیں، اب آپ انٹرنیشنل مثالیں بھی دیکھیے۔ دنیا میں اس وقت 41 بڑے ڈونرز ہیں۔ بل گیٹس اس میں سب سے بڑا ڈونر ہے۔ اس نے $52 ملین چیریٹی کی اور یہ رقم پاکستان کے 80% قرضوں کے برابر ہے، اور فہرست میں آخری شخص WH کیچ ہے۔ اس نے بھی $1.25 بلین چیریٹی کی۔ یہ 41 لوگ بلینئرز ہیں اور اتنی چیریٹی کرنے کے بعد تو ان سب کا دیوالیہ ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن آپ اللہ کا حساب دیکھیے کہ جس دن ان لوگوں نے اپنے چیکس چیریٹی فاؤنڈیشن میں جمع کروائے، اسی دن ان کی دولتوں کو پر لگ گئے۔ بل گیٹس 2007 تک 1 سیکنڈ میں $30 کماتا تھا اور یہ آج $130 فی سیکنڈ کما رہا ہے، اور یہ رقم 1 منٹ میں $7,800 بنتی ہے۔ آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ نے اس شخص کو کیسے نوازا۔ اس نے اس ہاتھ سے اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور اللہ نے اس ہاتھ سے اس کو اس سے کہیں زیادہ پکڑا دیا۔ یہ ہے اللہ کی شیئر ہولڈنگ۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے۔ حضرت عیسیٰ نے بنی اسرائیل سے چیریٹی مانگی۔ امیر یہودیوں نے ہزاروں لاکھوں روپے کا ڈھیر لگا دیا۔ اس قطار میں ایک چھوٹی سی فقیرنی بھی کھڑی تھی۔ اس کی جیب میں صرف ایک سکہ تھا۔ اس نے وہ سکہ نکالا اور ڈھیر پر پھینک دیا۔ اللہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ یہ ایک سکہ بنی اسرائیل کی ساری دولت پر بھاری ہے، کیونکہ میں نے ان لوگوں کو جو کچھ دیا تھا انہوں نے اس میں سے مجھے تھوڑا سا لوٹا دیا، جبکہ میں نے اس فقیرنی کو صرف ایک سکہ دیا تھا، اس نے وہ بھی پورے کا پورا مجھے دے دیا۔ اس پوری بستی میں یہ مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہتا کہ آپ اس فقیرنی کی طرح سب کچھ اللہ کی راہ میں دے دیں۔ آپ پارٹنرشپ سے شروع کریں، پارٹنرشپ سے آغاز کریں۔ آپ جو بھی کام شروع کریں اس میں اللہ کو 5% کا شیئر ہولڈر بنا لیں اور نیت کریں کہ یا پروردگار، میرے رزق میں جتنا اضافہ ہوتا جائے گا میں آپ کے حصے کو بھی اتنا ہی بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ آپ اس کے بعد کمال دیکھیے۔ اگر آپ کا بزنس کامیاب نہ ہوا، اگر آپ کے منافع میں پر نہ لگ گئے، تو آپ اپنا نقصان مجھ سے آ کر لے لیجئے۔ آپ ایک بار اللہ کو پارٹنر تو بنا کر دیکھیے، میرا اللہ آپ کی نسلوں کو حیران کر دے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کی وجہ سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس بھی کیجیے گا۔